अस्सलाम वालेकुम मलगरिया दा मंजूर पश्तीन में सरवर से टांग की एहतजाज था कि मनन अफसोसनाक वाक़या वशवा दे पुलिस दे तरफ ना यो बैठना जोन ये शहीद कड़ा है पुलिस दे लसम स्टूडेंट वो भी से लसम पेपर वर्कड़ी दे पुलिस दे तरफ ना पे गुनाह शहीद सवाई दाई ओ वे सदा ने मंजूर पश्तीन वरा से ओ वे सदा इंशाल्लाह दाई बखपल खबर गलत इजहार को दे तो सारा मंजूर पश्तीन दाइन रोरा से दबारी ने खाला की वलहाना तरीका सर इस्तकबाल को वो दागा नंदा दिल खराश वाक़या शो यो बैठाना इस वंद किम दला सम स्टूडेंट वैसे पेपर वर्कड़ी वे दागा दे पुलिस दे तरफ ना बेगुनाह कत्ल शो दा मंजूर पश्तीन रोरा से वो दा एहतजाज था Dele posso rolar que esta rumeta rodina mais chavas. Tanto khojai da. Dele posso rolar dele rolar. Dele posso rolar dele rolar. Posso rolar charmeta. Shenes zero. Das ne chauka khabara. Tari banwayo. जगह दे मुड़ा हम दे मातम नहीं मातम दे खलसाली ताड़ी न होई शेरे तुमरे कसाने से बखर प्रोजेक्शन है शुरू खुदा गाना क्रॉस का सिंह मंजूर भाई खबर देता फ्रेंड विजिट किधर के चलो मुश्किल तक साल तक शरियारा खबर होन उर्वता जागरा सिल स्पीकर ने खाना साला बक्सा दे सर रावड़ाई कनो दोरा न कहीं दाना एहतजाज दादे जालिम खिलाफ आगा जालिम जे वर्दिश मुलविस ताई दमिज दे हिफाजत दे पूरा दे तनखे ओ खली दमिज हिफाजत हो सके दमिज नौजवानों स्टूडेंटों गोले बंदे वली शहीदों कवी लगिया दी ऐसे के मिश भरपूर मुजम्मत कवी दमिज द एहतजाज मुतालबे वाहसी जवाब मुतालबे दी द शहीद कातिलों द फौरन गिरफ्तार शी और दे बंदे द 302 एफआईआर काट शी और सरा दमिज द एहतजाज मुतालबा दा हदो जे मौजूदा दमिज किम डीपीओ दाई द बतखोर दा गाल जरगार दा मिश पटाक्ष न मानी दमिज दे टांग डीपीओ 100% मुलविस ताई कजेरे दा दमिज टांग डीपीओ पर मुलविस न वाई नो पटांग शो दा जुल्म दा वाकियात न के दलाई जका दमिज डीपीओ पर दफ्तर शो दा दफ्तर न बारा वजिना बजोरिया उमरा डा दे लाकियो का दली हनदी खाली नोस्ता जे कीमत सूरा स्मगलरों दी स्मगलिंग पैसे बातेर से जमा कीजी आगा रसावी जोन ते जमा कावी न दे आवाम खामस्ता न दे टांग खामस्ता सरा न दे मिज दे आसपास दे दिहाते दे तहफ्फुज खबरस्ता सरा न मिज दा मुतालबा हो पर जोर मुतालबा कावी च दा मौजूदा डीसी हो च दा रोजाना पखपल डीसी दफ्तर से उस पे सोतली दी उस पे घूरी उस पे लंबावी दमिज दागा डीसी और दागा डीपीओ नदी पचार फौरन दा ट्रांसफर शी व मुतालबा दादो और बला मुतालबा च किमा वाल मुदर तवकरला च दे यग वक्त पर दे एहतजाज जारी वी च सुपरा दे दग शहीद कातिलों गिरफ्तार शवी नवी और मंजूर भाई हां दग में शुक्रिया अदा कई च दागा रुगई दा तो सद खपल खिलात इजहार वो को सा पड़े मावे स्ताई दे मिर्च चिरच हां चिरच हां दे मिरा एहतजाज वी चिरच दे मिज दर ने दे मिज मातम वी तो पर फेसबुक के हां कतली वी तो दगा सा मेरा गली वस्ताई दे मिज पर हर जुलूस पर हर दर नशे मातम जड़ुवी नो सा पड़े मेरा भाई सा पड़े मावे स्ताई ओ जो नासर की नदीमा आधा मीडिया मुझे ख्वास था टांग मीडिया ता मीडिया मुतालबा के वी जे टांग मीडिया दा रुशी नदीमा दा दे मीडिया फरियाद नदीमा सिरा हुआ ये जो दहशतगर्दी सिरा हुआ बक्सा
اویس په دې نه بس زه دعوت ورکوم منظور پښتین ته چې تاسو ته د خپل خیرات اظهار وکړو. ندیم بھائی حواله ولس کی سوسری وکا نه هغه خپل غاده وکړه بکسا بدل ته کوزه ولګي هغه دراوړي. تکبیر الله اکبر. موجودہ انتظامیہ मुर्दाबाद. मौजूदा DPO मुर्दाबाद. मौजूदा DC मुर्दाबाद. ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है. ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है. ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है. तारीख मासिरा का वस्ता मर्डर دلیار ورکو عوام بکسی ته ول پیټه دلیار وان شنه ځای ځوان ته شنه شابه د تقصیر ول ټول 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 دلتا کیزه ده ولا گای دلتا کیزه نه نه دلتا کیزه صحیح ده کیزه ودا جای دا چې ورته خلک دا یو کس دلتا کیزه ده دلتا کیزه आवाज چگائی صحیح ده صحیح ده کوی ندیما کوی یارا صحیح ده یوره دای لا وینن हेलो ندیم بھائی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم The Franco ننګیالۍ اوسیدونکي خلکو ته اول سلام کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایکسټرا جوډیشل کیلینګ چې موږ د ډېر وخت نه په دې باندې نارې وهو چې د عدالت نه لرې مرګونه دې نه کوي. د ډېر وخت نه په دې باندې موږ جلسې جلوسونه او درنه شروع دي چې د ریاست یوه اداره ته هم د ریاست آئین دا اجازه نه ورکوي چې دوی څوک د عدالت نه لرې ووځي. خو بیا هم د عمل شروع دی او بیا یې هم موږ په هر لحاظ په هر ټګر په هر میدان مخالفت کوو. ځوان هلک چې د 10م جماعت زده کوونکی و او نن د پولیس په ډزو کښې ووژل شو، دا وړه خبره نه ده. دا هغه پلار چې دته کتابونه او ګتې پاتې دي، هغه مور چې دته د سکول پیپر ایښي دي، هغه محسوس کولی شي. او موږ ټول د دوی په غم ښه ورسره شریک یو او د دغې ایکسټرا جوډیشل کیلینګ خلاف به زموږ مخکې هم خپل چې منزل دی کوم منزل دی هغه به روان وي او تر هغې پورې به ناست نه وو چې تر څو پورې ایکسټرا جوډیشل کیلینګ ختم شوی نه وي او چې کوم وشو د هغې تحقیقات نه وي شوي. نن دا ډېره د شعور خبره ده چې واقعه وشوه او فورا خلک راغی. د دغې ایکسټرا جوډیشل کیلینګ یعنې د نن چې کوم کس ووژي د دغې کیس ته هم داسې جوړ شي لکه د نقیب الله چې جوړ شوی و. دلته چې چا هم دا کړي دي د دغه یو دا نه چې د یو کس ووژو، بلکې دا چې د دغه نه یره خورېږي، بل سړی د ریاستي ادارې نه بیا ډارېږي. دا ډور پلاول ته دهشتګردي وایي. دا ته دهشت مینز ډور او ګرد پلاول، ډور پلاول. دا د بالکل د دهشتګردۍ مقدمه په دا پولیس په نه درج شي چې دغه شي د کوڅې کمیټې ول ارکان هر وغلل دا ورته ته خبره کړي چې دغه څه وکړل څه نه وکړل. زه خپل هم هسپتال ته روان وم، زه سره بیمور وم، خو چې څرنګه خبر شول چې دغه نوستي د غم او د اظهار یکجهتي د پوره ټانګ کولسته هر وخت د میز قدمینه د میز وجود د میز
تیمیر غږ موجود وي موجود دی هم در پشتین بعد در پشتین منظور پشتین منظور پشتین در پشتین بعد در پشتین منظور پشتین منظور پشتین اللهم تل آباد لره تلار ورکو ماتم دی ډېر تقریرونه او چغې خبرې هم په شخوان نه کوي دا درته وایم چې تر څو پورې دې ته انصاف نه وي میلاو شوی د دوی اف آی آر او د کسان نیولي شوي نه وي تر هغې پورې به زه هم د دې کس خبره په هر ځای شي کوم په هره جلسه او په هر جلوس شي ډېره مننه اللهم صل وسلم نور محمد چیرې د